बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहजुल बलागा कलमा क़िसार 125। मैं इस्लाम की वो तारीफ़ कर रहा हूँ जो मुझसे पहले कोई नहीं कर सका। इस्लाम सुपुर्दगी है और सुपुर्दगी यकीन, यकीन तस्दीक है और तस्दीक इकरार, इकरार अदाए फ़र्ज़ है और अदाए फ़र्ज़ अमल। शान जवादी साहब इसके एक फुटनोट में कहते हैं, मकसद ये है कि आम तौर से लोग इस्लाम का एक ही मफहूम समझते हैं और इसी पर दुनिया और आखिरत दोनों के फ़ैसले कर देते हैं। हालांकि ऐसा अंदाज़ फ़िक्र सही नहीं है। इस्लाम की दो किस्में हैं। एक किस्म वो है जिसमें सिर्फ ज़बान से इकरार होता है और वो सिर्फ दुनियावी अहकाम में काम आता है, और एक में तस्लीम, तस्दीक, यकीन, अदाए फ़र्ज़ और अमल वगैरह सब शामिल हैं, जिस पर आखिरत के अजर व सवाब का दारो मदार होता है। तमाम मोमिनीन और मोमिनात की तरफ से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर पर हमला, रसूल खुदा इमाम हसन इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की शहादत की ताज़ियत करते हैं। टॉपिक हमारा रहेगा इस्लाम और मुसलमान। परवरदिगार आलम सूरह आल इमरान आयत नंबर 19। दीन तो अल्लाह के नज़दीक यकीनन बस इस्लाम ही है। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, सूरह आल इमरान आयत नंबर 85। और जो शख्स इस्लाम के सिवा किसी और दीन की ख्वाहिश करे तो इसका वो दीन हरगिज़ कबूल ना किया जाएगा और वो आखरत में सख्त घाटे में रहेगा। मौला कायनात नहजुल बलागा खुतबा नंबर 198। इस्लामी वो दीन है जिसे अल्लाह ने अपने पहचानवाने के लिए पसंद फरमाया और अपनी नज़रों के सामने इसकी देखभाल की। मौला फरमाते हैं, कोई शरफ़ इस्लाम से बुलंद तर नहीं। इस्लाम का ज़ाहिर रोशन और ताबिंदा, इसका बातिन बहुत ही शानदार है। ये मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया। परवरदिगार आलम सूरह बकरा आयत नंबर 138। सिक़्वतुल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिक़्वतुन, रंग तो अल्लाह ही का रंग है और खुदाई रंग से बेहतर कौन सा रंग हो सकता है। सूरह रूम की आयत नंबर 30 भी है। सूरह तौबा की आयत नंबर 33। वही तो खुदा है जिसने अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत और सच्चे दीन के साथ मबूस फरमाया ताकि इसको तमाम दीनों पर गालिब करे, अगरचे मुशरिकीन को बुरा माना करें। इस्लाम गालिब होता है, मगलूब नहीं होता। रसूल खुदा ने फरमाया, इस्लाम सब पर गालिब है, इस पर किसी का गलबा नहीं। इस्लाम बढ़ता है, घटता नहीं। इस्लाम तमाम सीधी राहों से ज़्यादा रोशन रास्ता है। इस्लाम से बढ़कर कोई महफूज पनागाह नहीं। परवरदिगार आलम सूरह अनफाल आयत नंबर 38 में फरमाता है, रसूल इन काफिरों से कह दीजिए कि अगर वो लोग अपनी शरारतों से बाज रहें तो इनके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। इस्लाम इन गुनाहों को माफ़ कर देता है जो इस्लाम से पहले हुए होते हैं। मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हों। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई होता है, ना तो वो उस पर जुल्म करता है और ना ही से गाली देता है। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई होता है, ना तो वो उससे ख़यानत करता है, ना झूठ बोलता है, ना ही इसे बवक्त मुसीबत अकेला छोड़ता है। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का आईना होता है। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई होता है। दोनों को पानी और एक दरख्त का साया काफ़ी हो रहता है और वो आजमाइश के वक्त एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं। ये रसूल खुदा ने फरमाया, मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, किसी एक को एक दूसरे पर तकवा के अलावा कोई और फजीलत हासिल नहीं है। बेहतरीन मुसलमान वो है कि अंजाम पर जिसकी नज़र और सब्र जिसका ज़ाहिरी और बातनी लिबास होता है। वफ़ा अहद के लिहाज से बेहतरीन इंसान वो होता है जिसका इस्लाम बेहतरीन होता है। इस्लाम के 7 रुकन हैं। पहला रुकन अक़ल, इसी पर सब्र की बुनियाद रखी गई है। दूसरा रुकन इज़्ज़त की हिफाजत और सिद्क़ है। तीसरा रुकन कुरान मजीद और इसकी सही अंदाज में तिलावत है। चौथा रुकन राह खुदा में मोहब्बत और इसी की राह में दुश्मनी। पाँचवा रुकन आले मोहम्मद का हक़ और इनकी विलायत की मार्फत है। छठा रुकन भाइयों का हक़ और इनकी हिफाजत और पासदारी है। सातवां रुकन अच्छे अंदाज में लोगों की हमसायगी है। अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ने मोहम्मद बिन अबी बकर के नाम वसीयतनामे में इख्तिबास में कहा, मैं तुम्हें 7 बातों की नसीहत करता हूँ जो इस्लाम के जामा अमूर हैं। अल्लाह तबारक ताला से डरते रहना और लोगों से किसी किस्म का खौफ ना करना। 2, बेहतरीन बात वही होती है जिसकी तस्दीक अमल करता है। नंबर 3, एक तरह के मामले में 2 मुख्तलिफ़ किस्म के फ़ैसले ना करना, वरना तुम्हारे अमूर में तनाकुस पैदा हो जाएगा और तुम राह हक़ से हट जाओगे। नंबर 4, जो चीज़ तुम अपनी ज़ात के लिए पसंद करते हो अपनी रैयत के आम लोगों के लिए भी वही पसंद करो।
جو چیز اپنے لیے پسند نہیں کرتے ہو دوسروں کے لیے بھی پسند نہ کرو۔ حق کے لیے مشکلات میں گھس جاؤ اور رائے خدا میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈرو۔ نمبر 6، جو تم سے مشورہ کرے اس سے خیر خواہی کرو۔ اپنی ذات کے نزدیک اور دور کے مسلمانوں کے لیے نمونہ عمل بنو۔ اسلام کے ستون 5 بنیادی ستون ہیں: نماز کا قائم کرنا، زکوٰۃ کا ادا کرنا، ماہ رمضان کے روزے رکھنا، بیت الحرام کا حج کرنا اور ہم اہل بیت کی ولایت کا اقرار کرنا۔ اسلام کے 3 بنیادی ستون ہیں: نماز، روزہ اور ولایت۔ ان میں سے کوئی بھی چیز دوسری چیز کے بغیر صحیح نہیں ہے۔ یہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا۔ مولا علی فرماتے ہیں یہی اسلام اللہ کا وہ دین ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے پہچانوانے کے لیے پسند فرمایا اور اپنی نظروں کے سامنے اس کی دیکھ بھال کی، اپنی مخلوق میں سے اسے چن لیا اور اس کے ستونوں کو اپنی محبت پر استوار کیا۔ عیسیٰ بن سرا کہتے ہیں کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا، مجھے اسلام کے ان ستونوں کے بارے میں بتائیں جن پر اللہ تبارک تعالیٰ نے دین کو استوار فرمایا، جن سے کوتاہی کسی کو معاف نہیں۔ امام نے فرمایا، ہاں سنو، لا الہ الا اللہ کی گواہی، اللہ کے رسول پر ایمان، جو کچھ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے لے کر آئے ہیں اس کا اقرار، مال میں بننے والا زکوٰۃ کا حق، ولایت جس کا اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا یعنی کہ آل محمد کی ولایت۔ اسلام کی بنیاد: اسلام عوریاں جسم کی مانند ہے، جس کا لباس حیا ہے، جس کی زینت وفا ہے، جس کی مردانگی عمل صالح ہے اور جس کا سہارا پرہیزگاری ہے۔ ہر چیز کی بنیاد ہوتی ہے۔ اسلام کی بنیاد ہم اہل بیت علیہ السلام کی محبت ہے۔ اسلام کی بنیاد میری اور میرے اہل بیت کی محبت ہے۔ رسول خدا نے فرمایا، یقیناً امامت اسلام کی نشوما پانے والی جڑ اور پھلنے پھولنے والی شاخ ہے۔ اسلام کی خاطر خون جان کی حفاظت کی جاتی ہے، امانت کو ادا کیا جاتا ہے اور نکاح حلال ہو جاتا ہے، جبکہ ثواب کا تعلق ایمان سے ہوتا ہے۔ یہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، اسلام یہ ہے کہ تم اپنے چہروں کو خداوند عز و جل کے لیے جھکا دو اور لا الہ الا اللہ کی گواہی دو۔ اسلام یہ ہے کہ تمہارا دل ہر کجی سے صحیح اور سالم رہے اور دوسرے مسلمان تمہاری زبان اور ہاتھ سے محفوظ رہے۔ آگے فرمایا، اسلام حسن خلق کا نام ہے۔ یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ مولا کائنات کا مکتوب ہے نمبر 64، جس میں فرمایا معاویہ سے کہ تم میں جو بھی اسلام لایا تھا وہ صرف مجبوری میں لایا تھا۔ خیانت کو ایک طرف کر دو کیونکہ اسلام سے دور کر دیتی ہے۔ جو شخص کسی مومن کے خلاف کسی کی مدد کرتا ہے وہ اسلام سے باہر ہو جاتا ہے۔ اسلام غریب ہو کر آیا، غریب ہو کر جائے گا۔ رسول خدا نے فرمایا، اسلام غریب ہو کر آیا اور ان قریب غریب ہو کر ہی پلٹ جائے گا، لہٰذا غریبوں کو خوشخبری سنا دو۔ آگے فرماتے ہیں رسول خدا، جو شخص اس حالت میں صبح کرے کہ مسلمانوں کے امور کا خیال نہ کرے، یعنی مسلمانوں کے امور سے بے تعلق ہو، وہ ان میں سے نہیں۔ جو شخص اے مسلمانوں میری مدد کرو کے لیے پکارنے والے کی آواز کو سنے اور اسے جواب نہ دے، یعنی اس کی مدد نہ کرے، وہ بھی مسلمان نہیں ہے۔ آگے فرمایا رسول خدا نے، اسلام نرمی اور انکساری کا دین ہے، جو نرم اور منکسر المزاج پر ہی سواری کرتا ہے۔ اسلام لوگوں کو ایسے ہی کندن بنا دیتا ہے جس طرح آگ لوہے، سونے اور چاندی کی غلاظتوں کو پاک اور صاف کر کے کندن بنا دیتی ہے۔ تمہارے لیے ایک نشان ہے، تم اس سے ہدایت حاصل کرو۔ اسلام کے لیے ایک حد ہے، تم اس حد تک انتہا تک پہنچو۔ اسلام کی بنیاد امانت اور نفاق کی بنیاد خیانت ہے۔ اسلام کا معیار سچی زبان ہے۔ یہ مولا کائنات نے فرمایا۔ آگے فرماتے ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ کون سا اسلام افضل ہے؟ رسول خدا نے فرمایا، جس شخص کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ پروردگارہ تمام مومنین و مومنات کو پوری دنیا کے اندر محفوظ فرما۔ حزب اللہ، انصار اللہ، حشد الشعبی، پاسدار انقلاب اور فلسطینیوں کو کامیابی نصرت عطا فرما۔ صہیونیوں کو نیست و نابود فرما۔ جو مومنین کربلا مولا ابا عبداللہ حسین کے لے گئے ان کو ساتھ خیریت سے پاکستان لیا۔ پروردگارہ کسی کو غم نہ دے سوائے غم حسین کے، اور جو ہم سب کو امام زمانہ علیہ السلام کا سپاہی بنا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔